अस्सलाम वालेकुम जी। आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह ताला आपको, मुझे और मेरी फैमिली को हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन। आज का मेरा सारा दिन तो सफ़र में ही गुज़र गया और मुझे आज बिल्कुल भी नहीं पता था कि मेरे साथ क्या होने वाला है। मैं तो बड़ी खुशबाश होके घर से निकली थी और मेरा मूड भी बहुत अच्छा था और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चों का भी मूड बहुत अच्छा था। हमने तो सोचा था कि आज हम बस में सफ़र में खूब एंजॉय करेंगे, लेकिन हमें इस बात का तो पता ही नहीं था कि हमारे साथ क्या कुछ होने वाला है इस बस के अंदर। बिल्कुल भी पता नहीं था इस बस में क्या होगा और हमारे पर क्या टाइम गुजरेगा। और मैं पाकिस्तान में अक्सर हम देखते हैं लड़ाई झगड़े, जी बाज़ार में जा रहे हैं तो कभी किसी से कहीं ना कहीं किसी की लड़ाई हो ही जाती है। बस के अंदर भी कभी कहीं ना कहीं किसी की लड़ाई हो ही जाती है ना। तो ये चीज़ें तो पाकिस्तान में सब आम ही है ना कि लड़ाई झगड़े, और यहाँ पे यूके में तो बिल्कुल भी आम नहीं है। और मैं जिस एरिया में रहती हूँ ना, लंदन का बहुत अच्छा एरिया है। यहाँ पे भी लेडीज़ एक दूसरे के साथ झगड़ा नहीं करती, और मेरे जो घर के पास भी इर्द गिर्द घर है ना, तो वो भी काफ़ी पढ़ी लिखी खतून है और समझदार है, इंटेलिजेंट है। वो भी ज़्यादा एक दूसरे के साथ झगड़ा नहीं करती। एक दो फैमिली हैं जो ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, तो उनके अंदर झगड़ा है। और जो ज़्यादा पढ़े लिखे लोग होते हैं, समझदार होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं, उनको पता होता है कि जी हम दूसरों के साथ अच्छा बिहेवियर करें ताकि कोई हमें अच्छे अच्छे तरीके से याद भी करे। तो जी आज मेरे साथ जो बस में हुआ तो मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही बुरा हुआ। एक लेडी थी, ओह माय गॉड, मुझे नहीं पता था कि ये मेरे साथ बहुत ज़्यादा झगड़ा करने वाली हैं। पहले तो हम स्टॉप पे खड़े थे, तो स्टॉप में बस ना मेरे पास खड़ी हो गई ना। पहले मैं काफ़ी देर से बस का वेट कर रही थी, तो मेरे पास खड़ी हो गई। तो मेरी बारी थी, क्योंकि मैं फ़र्स्ट पे आई थी तो मैंने अंदर बैठना था। तो वो पहले जी घुसने की कोशिश कर रही है, आगे जाने की कोशिश कर रही हैं। पैसेंजर्स सारे बाहर खड़े वेट कर रहे हैं उससे पहले का, लेकिन वो सबसे पहले घुसने की कोशिश कर रही हैं। जी उसको वो घुस नहीं सकी सारे पैसेंजर, और मैं हम सब आगे चले गए, वो पीछे रह गई। तो इस बात का भी उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा था, और वो फू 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 जैसे, क्या आपको पता है जो झगड़ालू औरतें होती हैं वो करती हैं। यार मैं सबको यहाँ पे झगड़ालू औरतें नहीं कह रही, जो सम लोग, आपको पता ही होगा, आपकी भी कोई ना कोई कुछ लोग होते हैं, सब नहीं, कुछ लोग होते हैं जिनको झगड़ा करने का बहुत ज़्यादा शौक़ होता है। मैं तो जी वो काफ़ी झगड़ा करने वाली औरत थी, और उसका बहुत ही सबके साथ बैड बिहेवियर था बस में। पैसेंजरों के साथ बहुत ही बुरे तरीके से पेश आ रही थी। तो जी उसने काफ़ी ज़्यादा, आज गर्मी भी थी बस में, तो पैसेंजर भी बहुत ज़्यादा थे, और बस ड्राइवर ने भी ये नहीं सोचा कि मैं थोड़े पैसेंजर कम लूँ, तो काफ़ी बस भरी हुई थी। तो वहाँ पे जी मुझे कहने लग पड़ी कि चल चल तू बाहर निकल, तेरी बड़ी बहुत बड़ी पुश्चेड़ है, तू यहाँ से निकल तू। हाँ भाई, कैसे मैं निकलती, मैंने सोचा, मैंने उसको कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन बहुत उसका रूड बैड बिहेवियर था। चलो चलो निकलो इत्थों निकलनी, ए पुश्चेड़ जिहड़ी हैगी है ना, ए बहुत वड्डी है, अन्ने बड़े लोग ने फस गए ने, यहाँ से निकलो यहाँ से निकलो। हाय अल्लाह, उसको ज़रा सी तमीज़ नहीं थी बात करने की, ज़रा सी भी सेंस नहीं थी कि कैसे किसी से बात की जाती है। अल्लाह माफ़ करे, वो ऐसे लग रहा था कि जैसे उसका बड़ा ख़ामंद की और उसकी फ़ाइट हुई है, और वो फ़ाइट होती ना, मुझे लगता है बस में बैठ गई और लोगों से उसने झगड़ना शुरू कर दिया। मुझे कहती बाहर निकल बाहर निकल, यहाँ पे बहुत रश हो गया। हो माय गॉड, मैंने भी तो किराया भरा है ना, मैंने तो उसको कुछ कहा ही नहीं, मैं तो उसका फेस देखती रह गई। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ कि मैंने तो उसको कुछ भी नहीं कहा। तो मुझे कह रही थी, पुश कर रही थी, यहाँ से निकल यहाँ से निकल। तो जो हाँ, वो मेरे पास जो लोग खड़े थे, दो हस्बैंड वाइफ, उन्होंने कहा कि तुम इसको बाहर नहीं निकाल सकती, तुम कोई हक नहीं रखती कि इसको बाहर निकालो। तो कहती है आप ऐसे करो, अपनी पुश कर चेयर को थोड़ी टर्न करो, तो ऐसे जी मेरी तरफ पुश चेयर उसने टर्न कर ली अपनी, और मेरी पुश चेयर को सीधा किया और वो मेरी तरफ आ गई। और मुझे कहती है इधर हो, इंज कर, उठनी इधर कर,
ذرا سی بھی تمیز نہیں ہے تھی۔ پھر بعد میں کہتی ہے کہ جی وہ کپل کے ساتھ اس نے جھگڑا کرنا شروع کر دیا۔ میں نے تو اس کو کسی بات کا بھی جواب نہیں دیا، میں تو خاموش رہی نا، جو بھی جواب دیے اس کپل نے ہی دیے نا۔ پھر اس کے بعد نا کالی کھڑی تھی تو وہ کہتی ہے کہ نا سوری افریقہ کی ایک لیڈی تھی تو وہ کھڑی تھی، تو اس کو ہماری باتوں کی اس کی سمجھ نہیں لگ رہی تھی، لیکن اس کا بیہیویئر نظر آ رہا تھا، کیسے وہ بول رہی ہے، کیسے وہ ایکٹ کر رہی ہے سب کے ساتھ۔ تو وہ لیڈی نے کہا کہ اس کو مجھے نا میرے بچوں کے پاس جانے نہیں دے رہی تھی، راستہ ہی نہیں دے رہی تھی نا، تو میں اس کو منہ دیکھ رہی ہوں۔ تو پھر وہ اس لیڈی نے کہا انگلش میں کہ آپ اس کو راستہ دو، اس کے بچے ہیں، کہیں گر نہ جائیں، وہ اپنے بچوں کے پاس ان کو جانے دو۔ تو اس کے ساتھ بولنا شروع ہو گئی نا انگلش میں، ان دونوں کی بہت زیادہ لڑائی ہو گئی نا۔ تو یقین کریں کہ میرا اتنا زیادہ، میں وہاں پہ بول نہیں رہی تھی، جواب نہیں دے رہی تھی۔ جب آپ اللہ سے، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے ساتھ ہوتی ہے نا، دیکھیں نا میں نے تو کوئی جواب نہیں دیا، لیکن لوگوں نے اس کو جواب دیے، کیونکہ میری عادت ہے کوئی بندہ لڑ رہا ہو، بدتمیز ہو نا، تو اب سب کے سامنے تو لڑنا جھگڑنا اچھا ہی نہیں لگتا نا، کہ ایک بندہ پاگل ہو تو دوسرا بھی ہو، جیسے کہ ایک کتا بھونک رہا ہے آپ اس کے ساتھ بھونکو گے تو پھر ان میں دونوں میں کوئی فرق ہی نہیں لگے گا۔ تو کچھ اسی طرح کا معاملہ تھا، تو میں نے تو بھئی چپ کر گئی، بولتی گئی۔ پھر سارے وہ بھی، پھر وہ بیچاری کے ساتھ افریقہ کی جو لیڈی تھی اس کے ساتھ بھی اس نے بڑا بیڈ بیہیویئر کیا، اور وہاں پہ لوگوں نے پولیس کو بلا لیا۔ تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا، کیونکہ میں اب ویڈیو نہیں اس ٹائم بنا سکتی تھی، کیونکہ اس ٹائم بہت ہی برا سا ماحول تھا، تو بہت مشکل تھا۔ تو پھر دیکھیں آپ نے وہ سٹارٹنگ میں پولیس بھی دیکھی ہوگی، پولیس بھی وہاں پہ آ گئی، وہاں پہ کسی نے پولیس کو کال کر دی، پولیس بھی آ گئی، کیونکہ وہ لیڈی دونوں کے بہت زیادہ جھگڑا ہو گیا، اور میں بھی اتنی کنفیوز ہو گئی، میری بھی بس میں بھی تو کامتی جا رہی تھی، کامتی جا رہی تھی کہ مجھے نہیں یہ ہے کہ میں نے اللہ کا لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ میں نے وہاں پہ کوئی بات نہیں کی، میں بولی ہی نہیں۔ تو اگر میں دیکھیں وہاں پہ اس کے ساتھ ایسے جھگڑا شروع کر دیتی، میرا بھی بہت ٹائم ویسٹ ہونا تھا، مجھے بھی پولیس کو پھر باتیں بتانی پڑی تھی۔ اس لیے جو بھی معاملات تھے نا، جو افریقہ کی لیڈی تھی نا، تو بس اس نے یہی کہا تھا کہ آپ سائڈ پہ ہو جاؤ، اس کو بچوں کے پاس جانے دو۔ اس بات سے وہ لیڈی اتنا بیڈ بیہیویئر، اس نے اس کو پیچھے دھکا دیا، پش کیا، جس کی وجہ سے وہ کافی اولڈ تھی، اس دھکے کی وجہ سے لوگوں نے بہت زیادہ برا منایا، پھر اسی وجہ سے پولیس کو کال کر دی گئی۔ اور میں آپ کو یہ بتاتی چلوں، یہ جو میں نے پولیس کے کلپ لی ہیں نا، جو پولیس جب تھی، تو میں نے وہ لڑائی جھگڑا کا بالکل بھی کوئی کلپ نہیں لیا تھا، کیونکہ میں بہت کنفیوز تھی، کیونکہ وہاں پہ بہت زیادہ رش تھا، جس کی وجہ سے میں کوئی ویڈیو نہیں بنا سکتی تھی۔ ویسے بھی وہ لیڈی تو بس میرے ساتھ جھگڑا کر رہی تھی نا، تو میرے لیے ویڈیو بنانا ناممکن تھا، پھر اس نے اور جھگڑا کرنا تھا، تو ویسے بھی اچھا بھی نہیں لگتا۔ انسان سوچتا کچھ ہے، ہوتا کچھ ہے۔ آپ ایک بہت اچھے موڈ کے ساتھ آپ جا رہے ہو گھر سے باہر، اور آپ کو آپ کو نہیں پتا کہ آگے آپ کے ساتھ کیا کچھ ہونے والا ہے نا۔ تو دیکھیں نا، میری خاموشی نے میرے لیے کتنا اچھا کیا نا، کہ میں خاموش رہی، کیونکہ اگر میں بھی بولتی، وہ بھی بولتی، تو پھر ایسے یہ مجھے بھی ٹائم میرا ویسٹ ہونا تھا نا۔ تو دیکھیں وہ دونوں، اس نے پش کیا اس لیڈی کو، اس کا کوئی حق نہیں تھا اس کو دھکا دینے کا۔ دیکھیں اگر نہ وہ دھکا دیتی، نہ اتنی زیادہ لڑائی پڑتی، اور نہ